अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत और आप देख रहे हैं दुनिया की बदलती हुई शतरंज की बसात। सोचें जरा, अगर कोई ताकत आपके मुल्क के सबसे मजबूत किले पर कब्जा कर ले और बदले में आपको अमन का वादा दे, तो क्या आप हथियार डाल देंगे? यही पेशकश व्लादिमीर पुतिन ने व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को की। डोनबास में हमें दे दो, जंग बंद कर देते हैं। लेकिन ज़ेलेंस्की का जवाब दो टोक था, बिल्कुल नहीं। आज हम इस पेशकश के पीछे छुपी तमाम चालें और इसके मुमकिन नताइज और आने वाले पुतिन ट्रंप इजलास की गहराइयों तक जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि यूक्रेन जंग की बुनियाद कब रखी गई। यूक्रेन और रूस के ताल्लुकात की जड़ें सोवियत यूनियन के दौर से जुड़ी हैं। 1991 में सोवियत यूनियन के टूटने के बाद यूक्रेन आजाद तो हो गया, लेकिन रूस के लिए यह खित्ता हमेशा एक स्ट्रेटेजिक अहमियत रखता रहा। 2014 में रूस ने क्राइमिया पर कब्जा किया और मशरकी यूक्रेन में अलैदगी पसंद तहरीकों को सपोर्ट देना शुरू किया। यही वो वक्त था जब डोनबास खित्ता, जिसमें डोनेट्स्क और लुहांस्क शामिल हैं, मैदान जंग बन गया। सवाल यह है कि डोनबास क्यों रूस और यूक्रेन दोनों के लिए फैसला कुन है। नाजरीन, डोनबास सिर्फ एक खित्ता नहीं बल्कि यूक्रेन की सनती और मदनी रीढ़ की हड्डी है। यहां कोयले की कानें, फैक्ट्रियां और अहम रेल रूट्स हैं। रूस के लिए यह खित्ता मगरब की तरफ अपने असर रसूख बढ़ाने का एक गेटवे है, जबकि यूक्रेन के लिए यह मशरकी दिफाई दीवार। अब बात करते हैं कि ज़ेलेंस्की ने पुतिन की पेशकश को क्यों मुस्तरद किया। पुतिन का मंसूबा था डोनेट्स्क का बकिया हिस्सा और अमली तौर पर पूरा डोनबास रूस के हवाले करो और जंगबंदी कर लेते हैं। ज़ेलेंस्की के मुताबिक इससे यूक्रेन अपनी मजबूत दिफाई लाइन से महरूम हो जाएगा और रूस को मुस्तकबिल में मजीद हमलों का रास्ता मिल जाएगा। इंस्टीट्यूट फॉर द स्टडी ऑफ वॉर के माहिरीन वो कहते हैं कि यूक्रेन की फ्रंट लाइन तोड़ने में रूस को बरसों लग सकते हैं, लेकिन अगर ये लाइंस गिर गई तो मगरबी सरहद खुले मैदान बन जाएंगे। अब मौजूदा जंगी सूरत हाल में रूस की नई चाल क्या है? ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक रूस ने डोबरपेलिया के करीब अचानक पेशकदमी करते हुए 10 किलोमीटर रकबा हासिल किया। यह इलाका पैक्रोविस्क के नज़दीक है और यूक्रेन के लिए स्ट्रेटेजिक अहमियत रखता है। यूक्रेन ने दावा किया है कि रूसी फौज ने फ्रंट लाइन नहीं तोड़ी, बल्कि छोटे ग्रुपों ने इन्फिल्ट्रेशन की कोशिश की, जो नाकाम बना देगी। नाजरीन, अब क्या यह पेशरफ्त पुतिन ट्रंप मुलाकात से जुड़ी है? ज़ेलेंस्की का कहना है कि यह रूसी पेशकदमी टाइमिंग के लिहाज से पुतिन ट्रंप मुलाकात के साथ मिली जुली है, ताकि मुज़ाकरात से पहले मैदान जंग में रूस को बर्तरी दिखाई जा सके। सबसे अहम यह है कि ट्रंप पुतिन मुलाकात में यूक्रेन को शामिल ना करने पर यूरोपीय यूनियन का रद्द अमल आया है। 26 यूरोपीय रहनुमाओं ने मुश्तरका बयान में कहा कि यूक्रेन को अपने मुस्तकबिल के फैसलों में शामिल होना चाहिए। उन्होंने खबरदार किया कि यूक्रेन की अवाम को अपने मुस्तकबिल का फैसला करने की आज़ादी होनी चाहिए। हंगरी वाहिद मुल्क है जिसने इस बयान पर दस्तखत नहीं किए, क्योंकि इसके रूस के साथ करीबी ताल्लुकात हैं। नाजरीन, अमेरिका इस इजलास को किस नज़र से देख रहा है? व्हाइट हाउस के तर्जुमान के मुताबिक अलास्का शहर एनकरेज में होने वाले ये इजलास सिर्फ सुनने का अमल होगा। माहिरीन का कहना है कि ट्रंप तवक्कुआत को जानबूझकर कम कर रहे हैं ताकि दबाव कम हो। अलास्का वो खित्ता है जो 18वीं सदी की दहाई में रूस ने अमेरिका को फरोख्त किया था और आज ये जगह रूस और अमेरिका के दरमियान एक स्ट्रेटेजिक बॉर्डर है। एक ऐसा मुकाम जहां माजी के सौदे
اور موجودہ طاقت کے کھیل ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ انکریج میں پوٹن ٹرمپ ملاقات گویا ایک ایسے ہی سٹیج پر ہو رہی ہے جو خود تاریخ کا حصہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ شمالی کوریا کا کردار اس منظرنامے میں کیا ہے۔ ملاقات سے پہلے پوٹن نے شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان سے فون پر بات کی۔ کم نے 1 ماہ قبل ماسکو کو غیر مشروط حمایت دینے کا اعلان کیا تھا۔ مغربی حکام کے مطابق شمالی کوریا نے روس کو تقریباً 11,000 فوجی فراہم کیے جو یوکرین کے خلاف جنگ میں شامل ہیں۔ یہ شمولیت جنگ کے توازن کو بدل سکتی ہے۔ ناظرین، اب کیا یوکرین کے لیے امن معاہدے کا کوئی راستہ بچتا ہے؟ زیلنسکی کا موقف ہے کہ کسی بھی امن معاہدے سے پہلے روس کو جنگ بندی کرنا ہوگی اور یوکرین کے لیے بین الاقوامی سیکیورٹی گارنٹرز طے چاہیے۔ بغیر اس کے کوئی معاہدہ صرف وقتی ہوگا اور مستقبل کے حملوں کا دروازہ کھولے گا۔ روس مشرق میں ڈونیٹسک سے یوکرین کا مکمل انخلا چاہتا ہے۔ جنگ بندی کا یہ مطالبہ اس وقت سامنے آیا جب روس الاسکا میں جمعے کو ٹرمپ اور پوٹن کی بات چیت سے قبل یوکرین کی مزید زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا کہ روس چاہتا ہے کہ یوکرین جنگ بندی معاہدے کے تحت ڈونیٹسک کے پورے مشرقی علاقے سے دستبردار ہو جائے۔ جمعے کو الاسکا میں روسی رہنما ولادیمیر پوٹن اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ہونے والی ملاقات سے پہلے جہاں جنگ کے خاتمے کے لیے زمین دینے کے معاملات کو فوکس کیا جائے گا۔ زیلنسکی نے منگل کے روز اس مطالبے کا انکشاف کرنے سے پہلے اس بات کا اعادہ کیا کہ کیف جو اب بھی یوکرین کے ڈونیٹسک کے 9,000 مربع کلومیٹر پر کنٹرول رکھتا ہے، جہاں اس وقت سب سے شدید جنگ ہو رہی ہے، اس شرط سے اتفاق نہیں کرے گا کیونکہ یہ غیر آئینی تھا اور مستقبل میں روسی جارحیت کو ترغیب دے گا۔ ناظرین، الاسکا سربراہی اجلاس کے بارے میں بات کرتے ہوئے یوکرین کے صدر نے کہا کہ وہ پوٹن کی طرف سے امریکہ کو دعوت دینے کو روسی رہنما کی ذاتی فتح کے طور پر دیکھتے ہیں۔ میدان جنگ میں یوکرین کی فوج نے ڈونیٹسک کے 2 اہم شہروں کے قریب روسی پیش قدمی کو روکنے کے لیے ذخائر بھیجے کیونکہ جمعے کو ہونے والے مذاکرات سے قبل ماسکو نے مزید یوکرینی علاقہ حاصل کرنے کی کوشش کی۔ منگل کو یوکرین کے جنرل سٹاف نے کہا کہ اس کی افواج پوکروسیوک اور ڈوبر پیلیا کے قریب مشکل لڑائی میں شامل ہیں۔ یہ پیش رفت ڈونیٹسک کے علاقے میں جدوجہد کو تیز کرنے کی تجویز کرتی ہے، جہاں 2014 میں وہاں تنازع شروع ہونے کے بعد سے ماسکو کے حمایت یافتہ علیحدگی پسندوں نے بنیادی طور پر غلبہ حاصل کیا ہے، جسے کرملن نے اکسایا تھا اور 2022 میں روس کے یوکرین پر مکمل حملے کے بعد مزید گہرا ہو گیا تھا۔ یوکرین کی فوج نے مزید کہا کہ روسی فوجیوں کے کچھ پیش قدمی کے جھرمٹ کو تباہ کر دیا گیا تھا، جبکہ دیگر ابھی بھی لڑائی میں مصروف ہیں۔ روس کی پیش قدمی گزشتہ سال کے سب سے زیادہ ڈرامائی پیش رفت ہے، جس کے فوجیوں نے گزشتہ 3 دنوں میں یوکرینی لائنوں سے 17 کلومیٹر تک دراندازی کی کوشش کی۔ ماسکو، جس نے تباہ شدہ قصبے کوسٹا کو مزید الگ تھلگ کر دیا ہے، جو کہ یوکرین کے آخری باقی ماندہ شہری علاقوں میں سے ایک علاقہ ہے جو ڈونیٹسک میں اب بھی موجود ہے، قریبی شہر پروکووسک کا گھیراؤ کرنے کی امید رکھتا ہے۔ ناظرین، بہت کچھ یوکرین کے ذخائر کی دستیابی، مقدار اور معیار پر منحصر ہوگی۔ آج کی کہانی صرف یوکرین اور روس کی نہیں بلکہ طاقت، سرحدوں اور بقا کی کہانی ہے۔
सवाल यह है कि जब दुश्मन आपके दरवाजे पर खड़ा हो तो आप अमन के वादे पर किला छोड़ देते हैं या आखिरी सांस तक दिफा करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम इस जंग के अगले मुमकिन मोड़ पर गहरी नजर डालें तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आने वाले दिनों में हालात मजीद तेज मोड़ लेने वाले हैं। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।